एक दफ़ा का ज़िक्र है, किसी गांव में दो बूढ़ी औरतें रहा करती थीं। वो आपस में बहुत अच्छी सहेलियां थीं। दोनों एक दूसरे के पड़ोस में रहती थीं। हर एक का यही ख्याल था कि उसके शौहर से ज़्यादा अहमक शख्स पूरी दुनिया में कोई मौजूद नहीं। जब भी मिलकर बैठती तो उनकी गुफ्तगू का मौजू एक ही होता कि किसका शौहर सबसे ज़्यादा सीधा साधा और बेवकूफ़ है। एक दिन बातें करते हुए वो इसी मौजू पर एक दूसरे से झगड़ा करने लगीं और दोनों ने गुस्से में एक दूसरे से शर्त लगा ली कि जो भी अपने शौहर को सबसे ज़्यादा बेवकूफ़ बनाएगी उसे दूसरी बुढ़िया इनाम में 1000 सिक्के देगी। ये तय करने के बाद वो अपने घर पहुंची और अपने अपने मंसूबे पर अमल शुरू कर दिया। शाम को जब पहली बुढ़िया का शौहर खेतों पर काम करके थका हारा घर लौटा तो बुढ़िया ने उसे गौर से देखा और फिर अपने चेहरे पर तशवीश की आसार पैदा करते हुए पूछने लगी, क्या तुम्हारी तबीयत ठीक है? हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस थोड़ा थक गया हूँ, मगर तुम क्यों पूछ रही हो? बूढ़े ने हैरान होकर पूछा। इसलिए कि शक्ल से तुम बीमार नजर आ रहे हो, बुढ़िया ने परेशानी के अंदाज में जवाब दिया। बूढ़े ने हंसकर उसकी बात को नज़रअंदाज कर दिया और खाना खाने के बाद लंबी तान कर सो गया। जल्द ही उसके खराटे सारे घर में गूंजने लगे। दूसरी सुबह जब वो बेदार हुआ और मुंह हाथ धोकर खेतों पर जाने के लिए तैयार होने लगा तो अपनी बीवी से नाश्ता तैयार करने के लिए कहा। बुढ़िया ने गौर से उसकी तरफ देखा और सख्ती से कहने लगी, तुम मुझे बहुत बीमार लग रहे हो, बेहतर है कि तुम आज का दिन आराम कर लो। बुढ़िया की बात सुनकर बूढ़ा वाकई परेशान हो गया और अपने जिस्म को हाथ लगा कर देखने लगा कि क्या उसे वाकई बुखार है और वो बीमार है। उसी वक्त बुढ़िया लपकी और दवाओं की चंद शीशियाँ लेकर उसके पास आन बैठी। उसने बूढ़े को हर शीशी में से थोड़ी थोड़ी दवा पिला दी। इसके बाद बूढ़े को ज़बरदस्ती बिस्तर में लिटाकर एक मोटा सा कंबल उड़ा दिया और सख्ती से मना कर दिया कि अब हिलना जुलना मत। बूढ़ा बेचारा शोर ही मचाता रह गया कि मुझे खाने के लिए नाश्ता तो दे दो, मगर बुढ़िया ने उसे सारा दिन खाने को कुछ भी ना दिया। बस वक्फे वक्फे से दवा की खुराक देती रही जो वो न जाने कहाँ से लेकर आई थी। बूढ़ा मजबूर होकर दवा पी लेता। बुढ़िया उसे खाने को भी परहेजी और बहुत थोड़ा सा खाना देती। इसी तरह कई दिन गुजर गए। बूढ़ा कमज़ोर होता चला गया। बुढ़िया ने अपने शौहर को कई दिन बिस्तर से उतरने ना दिया, बस थोड़ा सा खाना देती और ढेर सारी दवा पिला देती। उसने उसे यकीन दिला दिया कि वो बीमार है। बूढ़ा भी अब अपने आप को बीमार समझने लगा। एक रोज़ सुबह सुबह बुढ़िया अपने शौहर के बिस्तर के पास आकर बैठ गई और काबिले रहम नज़रों से उसकी तरफ देखने लगी। उसकी आंखों में आंसू थे। कुछ देर बाद वो अपने आंसू पूछते हुए बोली, मालूम होता है कि अब तुम ज़्यादा दिन जिंदा नहीं रह सकोगे। मरने के बाद तुम मुझे बहुत याद आओगे। अब मुझे जाकर तुम्हारे कफन दफन का बंदोबस्त करना होगा। बूढ़ा अपनी बीवी की बात सुनकर बहुत परेशान हुआ। वो अपने आप को सचमुच का बीमार समझने लगा था। उसे बुढ़िया की बातें सुनकर यकीन हो चला कि बस अब वो मरने ही वाला है। चंद दिन बाद बुढ़िया ने उसे यकीन दिला दिया कि वो मरने वाला नहीं बल्कि मर चुका है। इसके बाद वो उसकी तजहीज़ो तकफीन का इंतज़ाम करने लगी। दूसरी तरफ दूसरी बुढ़िया भी अपने घर पहुंची और अपने शौहर के घर वापस आने से पहले अपना चरखा निकाल कर सूत काटने बैठ गई। वो उसका पहिया ज़ोर ज़ोर से घुमाने लगी, मगर उसने उसके तिकले पर ऊन का एक भी टुकड़ा नहीं लगाया था। वो उसे खाली ही चलाए जा रही थी। जब बूढ़ा घर वापस आया तो बुढ़िया की ये हालत देखकर हंसने लगा और बोला, बुढ़िया, लगता है तुम बिल्कुल ही सठिया गई हो जो खाली चरखा चला रही हो। देखते नहीं मैं सूत काट रही हूँ। बुढ़िया संजीदा लहजे में बोली, मगर धागा कहाँ है? मुझे तो नज़र नहीं आ रहा। ये तुम्हें नज़र आ भी नहीं सकता क्योंकि ये दुनिया का बेहतरीन धागा है जो मैंने दुनिया की बेहतरीन भेड़ों की ऊन से हासिल किया है। जो शख्स अपनी बीवी से झूठ बोलता है उसको ये धागा नज़र नहीं आता। बुढ़िया ने जवाब दिया। ये बात सुनकर बूढ़ा थोड़ा सा परेशान हो गया। वो करीब आकर गौर से चरखे को देखने लगा। उसे धागा नज़र तो नहीं आ रहा था, मगर वो अपनी बीवी को ये यकीन दिलाने के लिए कि वो इससे झूठ नहीं बोलता, झूठ मूठ कहने लगा, हाँ तुम ठीक कहती हो, वाकई ये बहुत नफीस और उम्दा धागा है, मैं इसको देख सकता हूँ। बुढ़िया उसके झूठ पर ज़ेरे लब मुस्कुराने लगी। बूढ़ा खाना खाने के बाद सो गया। अब रोज़ाना ये होता कि जब बूढ़ा घर वापस आता तो बुढ़िया चरखा काट रही होती। वो एक हाथ से उसका पहिया चलाती और दूसरा हाथ यूं ऊंचा हिलाती जैसे धागे को खींच रही हो। फिर वो इस ख्याली धागे को लपेटकर एक बर्तन में रखती जाती। बूढ़े को ये धागा नज़र तो ना आता, मगर
اس کا کبھی اظہار بھی نہ کرتا۔ رفتہ رفتہ اسے بھی یقین ہوتا چلا کہ بڑھیا واقعی دھاگا بن رہی ہے۔ کچھ دن بعد بڑھیا نے اعلان کیا کہ دھاگا تیار ہو گیا ہے، اب وہ اس کی مدد سے کپڑا بنے گی۔ وہ بوڑھے کی مدد سے کپڑا بننے کے لیے کھڈی تیار کرنے لگی۔ اس کے بعد وہ اس خیالی دھاگے کی مدد سے خیالی کپڑا بننا شروع کر دیا۔ بوڑھا اب روز اس کو دیکھتا اور انتظار کرتا کہ کپڑا کب بن کر تیار ہوگا۔ چند دن بعد بڑھیا نے بتایا کہ کپڑا تیار ہو چکا ہے۔ حالانکہ بوڑھے کو کبھی وہ کپڑا نظر نہیں آ رہا تھا، مگر وہ ہنس ہنس کر اس قدر عمدہ کپڑے کی تعریف کرنے لگا۔ اب تم اس کپڑے کا کیا کرو گی؟ اس نے پوچھا۔ اس کپڑے سے میں تمہارے لیے ایک خوبصورت کرتا تیار کروں گی، بڑھیا نے خوش ہو کر بتایا۔ پھر وہ کینچی لے کر اس خیالی کپڑے کی خیالی کٹائی کرنے لگی۔ اس کے بعد اس نے سوئی دھاگا لیا اور کپڑے کی سلائی شروع کر دی۔ چند دن ایسے ہی گزر گئے۔ جب بھی بوڑھا کھیتوں پر کام کاج ختم کر کے گھر واپس آتا، بڑھیا کو لباس سیتے ہوئے دیکھتا۔ چند دن بعد بڑھیا نے اسے بتایا کہ اس نے ایک ایسا بہترین کرتا تیار کیا ہے جیسا اس نے اپنی پوری زندگی میں کبھی نہ پہنا ہوگا۔ اب اپنی پھٹی پرانی قمیض اتارو اور یہ نئی قمیض پہن لو۔ یہ کہتے ہوئے بڑھیا نے اسے نئی خیالی قمیض پہنانا شروع کر دی۔ بوڑھے نے اس کی بات کو سچ مانتے ہوئے اپنا پرانا کرتا اتارا اور نئی قمیض پہننے لگا۔ بڑھیا نے قمیض کو کندھوں پر درست کیا، اس کی خیالی شکنیں دور کیں اور پھر یوں ہاتھ ہلائے جیسے قمیض کے بٹن بند کر رہی ہو۔ اس کے بعد چند قدم پیچھے ہٹ کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، ہاں اب بالکل ٹھیک ہے، تم اس قمیض میں بہت اچھے لگ رہے ہو۔ حالانکہ اس وقت بوڑھا وہاں اپنے پھٹے پرانے پاجامے اور پرانی سی گندی بنیان میں ملبوس کھڑا تھا، مگر بڑھیا نے اپنی چالاکی سے اسے یقین دلا دیا کہ وہ اس وقت دنیا کے بہترین دھاگے سے بنا ہوا ایک نیا اور نفیس کرتا پہنے کھڑا ہے اور بہت اچھا لگ رہا ہے۔ عین اس وقت پڑوس میں دوسری بڑھیا کے ہاں اعلان ہوا کہ اس کا شوہر فوت ہو چکا ہے۔ جنازے کا وقت مقرر ہوا اور بستی کا ہر شخص قبرستان کی طرف چل پڑا۔ بوڑھے کے لیے قبر کھودی گئی اور سب لوگ اسے دفنانے کے لیے وہاں پہنچ گئے۔ بوڑھا حالانکہ زندہ تھا، مگر وہ چارپائی پر یوں دم سادے لیٹا تھا جیسے مر چکا ہو، کیونکہ اس کی بیوی نے اسے مکمل یقین دلا دیا تھا کہ وہ مر چکا ہے۔ وہ اس قدر سادہ لو اور بے وقوف تھا کہ اپنی بیوی کی بات پر پوری طرح یقین کر چکا تھا۔ اسی دوران دوسرا بوڑھا بھی اپنے پڑوسی کے جنازے اور تدفین میں شرکت کرنے کے لیے قبرستان پہنچ گیا۔ اس وقت بھی اس نے وہی خیالی قمیض پہن رکھی تھی جو اس کی بیوی نے اس کے لیے تیار کی تھی۔ وہ اپنے پھٹے پرانے پاجامے اور گندی سی بنیان میں کسی راجا کی طرح اکڑ اکڑ کر چل رہا تھا۔ اس کا حلیہ دیکھ کر سب لوگ حیران رہ گئے۔ وہ پریشان تھے کہ ایک بوڑھے کے مرنے پر روئیں یا دوسرے بوڑھے کی حرکتوں اور لباس پر ہنسیں، لیکن بچے اسے دیکھ کر زور زور سے ہنسنے لگے۔ بچوں کو دیکھ کر بڑوں کی بھی ہنسی چھوٹ گئی۔ وہ سب خوب ہنسے اور اس کے لباس پر تبصرہ کرنے لگے۔ بوڑھا کھسیانہ سا ہو کر سب کو اپنی نئی قمیض کی تفصیل بتانے لگا۔ وہ جس سے بھی بات کرنے کی کوشش کرتا، وہ اس کی باتوں پر ہنستے ہنستے بے حال ہو جاتا۔ سب لوگوں کی ہنسی اور کہکے سن کر مردہ پڑا بوڑھا بھی زیادہ دیر برداشت نہ کر سکا اور اٹھ کر بیٹھا۔ دیکھوں تو یہاں کیا ہو رہا ہے۔ جب لاش اس طرح اٹھ کر بیٹھی تو کہکے لگاتے سب لوگوں کے دل اچھل کر حلق سے باہر آ گئے۔ وہ بری طرح خوف زدہ ہو گئے۔ وہ اسے کوئی بھوت سمجھے اور چیختے چلاتے سر پر پاؤں رکھ کر وہاں سے واپس بھاگے۔ مردہ بوڑھا جب اٹھ کر بیٹھا اور اس نے دوسرے بوڑھے کی حالت دیکھی تو وہ بھی اپنا پیٹ پکڑ کر بری طرح ہنسنے لگا۔ وہ اتنی زور سے ہنسا کہ ہنستے ہنستے چارپائی سے نیچے گر پڑا۔ اب بھاگتے ہوئے لوگ رک گئے۔ وہ حیران تھے کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ وہ سب ڈرتے ڈرتے واپس آنے لگے۔ اس وقت تک وہاں دونوں بوڑھی عورتوں کے بیچ جھگڑا شروع ہو چکا تھا۔ ہر کوئی یہ دعویٰ کر رہا تھا کہ شرط اس نے جیت لی ہے۔ ہر ایک کا خیال تھا کہ اس نے اپنے شوہر کو سب سے زیادہ اچھی طرح بے وقوف بنایا ہے۔ دونوں بوڑھے بھی ان کی باتیں سن کر حیران اور شرمندہ ہو رہے تھے۔ وہاں موجود ہر شخص ان کی حالت پر ہنس رہا تھا۔ اب دونوں بوڑھے بیک زبان بولے، شرط کا انعام ہم دونوں کو ملنا چاہیے، کیونکہ اس کام میں سب سے زیادہ شرمندگی تو ہمیں ہوئی ہے۔ تو ناظرین آپ بتائیں کہ شرط کا پیسے کس کو ملنے چاہیے؟